अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह आप सबको और हमें भी अपनी अमान में रखें। आज दिल बड़ा परेशान है। ये जिस तरह ये ज़िंदगी भी क्या एक मिसाल है, ये एक सफ़र है। इस सफ़र पे हम सारे जा रहे हैं। जिसका घर और जिसका मुकाम जिधर आना है उधर रुक जाना है और फिर चलते जाना है। हम कल गए हुए थे, मेरी आंटी की तबीयत नहीं थी ठीक, उनका पता करने। तो जब वापस आए तो मैंने बच्चों से पूछा कि इधर इतनी ट्रैफिक क्यों है, इधर इतनी गाड़ियाँ क्यों खड़ी हैं। तो पुलिस भी थी, गाड़ियाँ भी थी। पूछा कि बच्चे रोक लेते हैं, उनसे पूछते हैं। तो आपको पता है इधर के बच्चे नहीं पसंद करते किसी भी बात में इंटरप्ट करना या पूछना कि क्या हुआ कैसे हुआ। लेकिन अल्लाह करके जब घर आई तो घर आते साथ ही बेटे ने बोला कि मामा नकाश की डेथ हो गई है। तो अब नकाश कौन था कि हम लोग जिधर पहले रहते थे पाकिस्तान से आने के बाद, तो मेरे बच्चे भी उधर ही पैदा हुए और इधर इंग्लैंड की बात ही कर रही हूँ। और उधर जो नेक्स्ट डोर थे हमारे नेबर्स, उनके साथ बहुत हमारा बहन भाइयों वाला आना जाना सलाम दुआ थी। और उनकी बहू से मेरी सलाम दुआ बहुत होगी, हमारी दोस्ती होगी। तो उसके दो बेटे मेरे बच्चों से बड़े थे और फिर बेटी मेरे बेटे जितनी, और इस तरह फिर हमारे बच्चों ने इकट्ठे खेलना और हमारा बहुत अच्छा टाइम गुजरा। इस बात में मैं इस चीज़ों को इसलिए ज़ाहिर कर रही हूँ कि हम ज़िंदगी में कभी रोते हैं हालात को, कभी रोते हैं रोटी को, मकान को, दौलत को। हम उन चीज़ों पे क्यों तवज्जो नहीं देते जिनके खो जाने से हमारा कुछ नहीं रहता। हम उन दुनियावी चीज़ों के लिए रोते हैं और अल्लाह ताला के इस दुनिया में हर चीज़ नहीं जाना है। मुझे याद है जब मेरी सिस्टर का बेटा छोटा सा था, वो फोत हुआ, तो ऐसे जैसे कोई चीज़ ही छिन गई है दुनिया से, मतलब ख़त्म हो जाता है सब कुछ। और फिर एक के बाद दूसरा उसकी बेटी भी फोत हो गई कुछ साल बाद। तो अब यकीन करें दिल में इतना दुख होता था और इतनी परेशानी कि ये औलाद का दुख कितना बुरा है। सारे दुख बंदा सह लेते लेकिन ये नहीं। तो जब मैं अपने इस दोस्त का जिक्र करने लगी हूँ जिसकी वजह से रात को परेशान हूँ, तो ये जवानी में बेचारी बेवा हो गई। और बेवगी भी उस वक्त आई जब इंसान पता है दुनिया में जब कहता है कि हाँ हमारे पास फ़लाँ चीज़ नहीं है, फ़लाँ चीज़ नहीं है, लेकिन माशाल्लाह उसके पास उसका हामन था, पढ़ा लिखा हामन, प्रोफेसर था कॉलेज में, और पढ़े लिखे बच्चे थे। बेटी बल्कि ग्रामर स्कूल में गई, सास ससुर के रह रही थी, साथ रह रही थी, अच्छे हालात गुजरे थे भाई, सेहत वाइज और हालात में बहुत अच्छे सुलझे। और कभी सोचा भी नहीं था कि चलते फिरते जिम में जाने वाला बंदा चलते फिरते इनको एकदम हार्ट अटैक हो जाएगा। तो एक दिन बस बैठी उनकी खबर आ गई कि भाई को हार्ट अटैक हो गया, वो बेचारी बेवा हो गई। कुछ साल बाद उसकी सास फोत हो गई और सास उसके लिए बहुत सहारा थी क्योंकि दोनों माँ बेटी बैठ के रो लेती थी, बच्चों को देख लेती थी। फिर बेचारी उसके ससुर जिन्होंने जवान औलाद का गम देखा, लेकिन फिर उन्हें शायद ये पता था कि चलो कोई नहीं, वो अपने पोतों में अपने बेटे को देखते थे, बच्चों को स्कूल लेके जाना छोड़ना। डॉटर इन लॉ की वो उनकी भांजी भी लगती थी, उसकी हिदमत करना, वो उनकी हिदमत करती थी। बड़ा अच्छा वक्त इनका चल रहा था। कुछ साल बाद मुझे पता चला कि मेरी उस फ्रेंड को कैंसर जैसी बुरी बीमारी लग गई। तो बड़ा दुख हुआ, बड़ा। मैंने कहा अल्लाह को तुम कितनी प्यारी हो, अल्लाह को तुम कितनी अजीज़ हो कि अल्लाह तुम्हारे से क्या क्या इम्तहान ले रहा है। और फिर उसमें से पिछले 7 तक वो क्लियर हुई। और कल रात को जब हमारी दूसरे शहर से वापसी हुई तो फिर सुना कि उसका जवान बेटा 26 साल का फोत हो गया है। आप यकीन करें सारी रात नींद नहीं आई, रो रो के परेशान सिर्फ उस माँ के लिए।
کہ اس نے کیا کیا نہیں دیکھا. پہلے بیوگی دیکھی، پھر اتنی بری بیماری سے اپنے آپ کو گزارا، اور پھر بھی اللہ کا شکر کیا. اور آج اس جوان اولاد کا، جس کا آج جمعے کا دن ہے، اور آج ابھی پتہ چلے گا کہ آج جنازہ ہے، اور وہ اپنی آخری جگہ پہ چلا جائے گا، آرام گاہ پہ چلا جائے گا، اپنی ماں کو، اپنے بھائی کو اور اپنی بہن کو چھوڑ کے. اور وہ دادا جو پہلے اسی میں تھا کہ چلو اس میں مجھے اپنا بیٹے ان بچوں میں نظر آتے ہیں، وہ کل سے بیڈ پہ پڑ گئے ہیں کیونکہ ان کی کمر ٹوٹ گئی ہے. جوان پوتے کی لاش کو اٹھانے کی ہمت نہیں ہے ان میں. تو یہ میرا ولاگ میری بہن کے لیے بھی، اور ہر اس ماں کے لیے جنہوں نے اپنی اولادیں جوانی میں چھوٹے ہوتے کھو دی. یہ اللہ کا امتحان ہے. اور ہمیشہ میں ہر بات میں کہتی ہوں کہ دوسروں کو دیکھا کریں، دوسروں کو دیکھے دیکھے صبر آتا ہے. کہ میری سسٹر نے اپنے بچے کھوئے، اللہ نے اسے صبر دیا، لیکن اس میں دوست نے اپنے خاوند کو کھویا، اپنے بیماری سے گزری، اور آج اپنے جوان بیٹے کو، جس کو اگلے مہینے جس کی شادی کرنے والی تھی، اور اگلے مہینے ہی اس کی جاب سٹارٹ ہونے والی تھی. یہ کیسا انصاف ہے اللہ. اور یہ کیا خدا کی قدرت ہے کہ ساری عمر اس نے بیوگی میں اپنے بچوں کو پالا، اسکول، کالج، یونیورسٹی کی اس نے سال کور کیے، ڈگری لی، اور جب اس کی جاب کا وقت آیا، جب اس کا وہ وقت آیا جس میں وہ اپنی ماں کو خوشیاں دکھا سکتا، اور ماں اس کی خوشیاں دیکھ سکتی کہ اب اس کی جاب بھی ہو جائے گی، شادی بھی ہو جائے گی، اور وہ اللہ کے پاس چلا گیا. اور ہوا کیا کہ اوپر اپنے جاب سے فارغ آن لائن کوئی کام کر رہا تھا، اور بعد میں اس کو ہارٹ اٹیک ہو گیا ہے. اتنی آسانی سے بچہ اپنے ماں باپ کو، اپنے بہن بھائیوں کو چھوڑ کے چلا جاتا ہے. اتنا بڑا دکھ. اللہ سے بس یہ دعا کرتی ہوں کہ یا اللہ جو ہمارے پاس ہے اس کا تیرا 1000 بار شکر ہے، اور یا اللہ اس اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنانا. یا اللہ ان اولادوں کو کسی ماں باپ کو اپنی اولاد کا دکھ نہ دکھانا. یہ دکھ بہت برا ہوتا ہے، بہت برا دکھ ہے. کہ اور پھر جوان اولادوں کا، نہ وہ بیمار، نہ اسے کچھ تھا، چلتے پھرتے ہٹا کٹا اچھا بھلا انسان. ایک ویک پہلے وہ اپنے دوست کی شادی پہ گیا، اور وہ ماں اس کو اس بات پہ رو رہی تھی کہ میں نے اپنا دولہا تیار کر کے بھیجا تھا. اوپر نہ کچھ بول سکتی ہوں، نہ کہہ سکتی ہوں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میری اس بہن کے لیے اور اس دوست کے لیے دعا کیجیے گا کہ اللہ اسے صبر دے، اور ہم سب کو اپنی اولادوں کی خوشیاں دے.